बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज 4 जून है और आज हम बात करने जा रहे हैं कि हामिद मीर ने जो ड्रामा शुरू किया था बिलाखिर उसका जो है वो ड्रॉप सीन सामने आ गया और अब हामिद मीर साहब जो है वो माफ़ी तलाफ़ी पर उतर आए हैं। इस ख़बर की मज़ीद तफसीलात में जाने से पहले जो भी इस चैनल पर नया उससे यही रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन प्रेस कर लें और वीडियो पसंद आए तो कमेंट्स में अपनी राय का इजहार भी ज़रूर करें। नाज़रीन, हामिद मीर ने जो ड्रामा शुरू किया भरपूर अंदाज में उसकी शुरुआत हुई, फिर जो है वो भरपूर किस्म की एक मुहिम चलाई गई, लेकिन जब उसने भी ज़ोर ना पकड़ा और हामिद मीर साहब को कोई कामयाबी हासिल ना हुई तो उनको ये एहसास हो गया कि वो बुरी तरह से जो है वो नाकाम हो चुके हैं। इससे पहले भी हामिद मीर साहब जो है वो इदारों पर तनकीद करते आए हैं, कोई ना कोई इशू उन्होंने हमेशा से क्रिएट किया है, लेकिन इस बार जो ड्रामा उन्होंने रचाया उसका फ़ायदा होने के बजाय उल्टा उनको नुकसान हो गया। इस ड्रामे से पहले हामिद मीर साहब को ये लग रहा था कि वो हाइप क्रिएट करने में कामयाब हो जाएंगे, लेकिन ऐसा नहीं हो सका। आलमी इदारे जो है वो इनके हक़ में बोलेंगे ऐसा लगता था हामिद मीर साहब को, और कई इदारों ने बोला भी, कई इंटरनेशनल न्यूज़पेपर्स में भी जो है वो हामिद मीर के हक़ में ख़बरें जो है वो पब्लिश होती हैं। कई इंटरनेशनल जो चैनल्स हैं वो इस ख़बर को जो है वो उठाते हैं और सिर्फ ख़बर की हद तक उठाते हैं, लेकिन बिल्कुल ऐसे जैसे पाकिस्तान में जो है वो सहाफ़ी हामिद मीर साहब के साथ खड़े हुए, प्रेस क्लब में भी एहतजाज किया गया, जियो के दफ्तर के बाहर एहतजाज किया गया, इवन कि पार्लियामेंट के बाहर भी एहतजाज किया गया, और ऐसा लगा कि जियो पर इतना प्रेशर पड़ेगा कि वो अपने ये जो एम्प्लॉय उन्होंने निकाला है उसको वापस नौकरी पर बहाल कर देंगे। लेकिन हामिद मीर को जो सबसे ज़्यादा उम्मीदें थी इस सारे ड्रामे में, इस सारी कैंपेन में, वो थी पीडीएम से, जिनके हक़ में उन्होंने कई प्रोग्राम्स किए, जिनके लिए उन्होंने कई झूठ बोले, कई ट्वीट्स किए, कई बयान जारी किए, चाहे वो सही थे या गलत। और उनको लग रहा था कि मरीम नवाज़ साहिबा, नवाज़ शरीफ साहब जो है वो हामिद मीर के साथ खड़े होंगे और जियो पर प्रेशर डालेंगे कि वो अपने एम्प्लॉय को वापस रखें। मौलाना फजलुर रहमान साहब, जिनके चंदे के कई जो ये कहा जाए कि गैर कानूनी काम और जहाँ जहाँ से वो चंदा लेते रहे हैं उस पर हामिद मीर साहब पर्दा डालते रहे और किस तरह से उसको मुस्बत अंदाज में पेश करते रहे, वो मौलाना फजलुर रहमान साहब भी उनके साथ नहीं खड़े हुए। प्रेस क्लब के सेक्रेटरी अनवर रज़ा की बात की जाए तो उन्होंने भी जियो का बाइकआउट करते हुए ये ऐलान किया कि जब तक जियो अपने एम्प्लॉय यानी कि हामिद मीर साहब को नौकरी पर बहाल नहीं करता, स्क्रीन पर वापस नहीं लाता, प्रोग्राम वापस नहीं देता, तब तक प्रेस क्लब में जो है वो जियो का माइक एंटर नहीं होने देंगे। और जो प्रेस क्लब की तंजीम है उसकी तरफ से कभी किसी एम्प्लॉय के लिए एहतजाज किया भी जाए तो वो इसी अंदाज में होता है कि हम 3 दिन 4 दिन के लिए जो है वो माइक नहीं आने देंगे, या जब सब चैनल्स को कोई वार्निंग जारी होती है कि फ़लाने मिनिस्टर का जो है वो आपने बाइकआउट करना है, तो यही होता है कि उसकी प्रेस कॉन्फ्रेंस स्टार्ट होने से पहले तमाम चैनल्स जो है वो अपने माइक वहाँ से हटा देते हैं और दिखाया जाता है कि फ़लाने मिनिस्टर का जो है वो बाइकआउट किया गया है क्योंकि उसने ये कहा था। आपको याद हो फवाद चौधरी के साथ भी कई बार ऐसा हुआ है, उन्होंने अगर किसी से कोई तल्ख कलामी की हो, कोई ऐसी बात की गई हो तो उनके आगे से माइक हटाए गए। और जब डाउन साइजिंग चल रही थी मीडिया में बहुत ज़्यादा, तब भी यही होता था कि मिनिस्टर्स के आगे से माइक हटा लिए जाते थे, उन पर प्रेशर डाला जाता था, लेकिन ये पाकिस्तान है और यहाँ पर जो है वो सारी चीज़ का कोई असर नहीं हुआ। बेसिकली जो है वो ये मसला एक एम्प्लॉय और उसके इदारे का था, जिसको हामिद मीर साहब ने जो है वो गलत रंग दिया, गलत वक्त में गलत रंग दिया, और उसका नुकसान जो है वो मीर साहब को खुद उठाना पड़ा। मीर साहब को अच्छे से पता था कि उनके जो मामलात हैं वो इदारे के साथ ठीक नहीं चल रहे, रेटिंग जो है वो उनके प्रोग्राम की वैसे ही सही नहीं आ रही थी। मैंने पहले भी इसका जो है वो एक व्लॉग में तफसीलन जिक्र किया था कि मीर शकील साहब जो है वो मौके की तलाश में थे कि कोई मौका उनके हाथ है वो हामिद मीर साहब को फारिग करें, और फिर वो मौका हामिद मीर साहब ने उनको खुद दिया। जियो ने जो वजाहती बयान जारी किया
وہ بیسکلی ان کو حامد میر صاحب کو فارغ کرنے سے پہلے جاری کرنا چاہیے تھا، 1 گھنٹہ پہلے جاری کر دیتے، لیکن انہوں نے بھی جو ہے وہ اپنی منافقت شو کرتے ہوئے 25 گھنٹے بعد جو ہے وہ یہ وضاحتی بیان جاری کیا کہ ہمارے اوپر کسی ادارے کا پریشر نہیں ہے، بلکہ ہم ان کو اس لیے فارغ کریں کہ جو ان کی تقریر ہے جو انہوں نے کی ہے اس کا ہم موازنہ کریں گے، اس کو ہم چیک کریں گے اور پھر ہم فیصلہ کریں گے۔ پھر آپ دیکھیں کہ حامد میر صاحب جو ہے وہ پڑوسی ملک کو ایک انٹرویو دیتے ہیں، اور اس میں جو ہے وہ پڑوسی ملک یعنی کہ انڈیا کے ایک میگزین کو انٹرویو دیتے ہیں، اور اس پہ جو ہے وہ ذکر کرتے ہیں کہ کس طرح سے جو ہے وہ ان کی جان کو پاکستان میں خطرہ ہے، کس طرح سے ان کو تھریٹس مل رہے ہیں، اور کافی تفصیلات جو ہیں وہ انہوں نے اپنے اس انٹرویو میں اس کا ذکر کیا، لیکن اور جس کا بھارت نے بھرپور قسم کا فائدہ اٹھایا۔ آپ کو یاد ہو کہ بھارت میں اگر اس طرح سے کوئی اینکر کرے تو اس کو نہ صرف اسکرین سے آؤٹ کر دیا جاتا ہے بلکہ اس کو سخت سے سخت سزا بھی دی جاتی ہے۔ ارنب گوسوامی کا ذکر جو ہے وہ چند دن پہلے ہم نے کیا تھا کہ کس طرح سے ان کو سزا دی گئی، ایون کو ان کو جیل بھی بھگتنا پڑی۔ تو یہ بھارت خود اپنے اینکرز کے ساتھ کرتا ہے، اور جیسے ہی بھارت کو موقع ملا کہ پاکستان کے ایک اینکر کے ساتھ یہ سین ہو گیا ہے تو فوراً سے جو ہے وہ اس کے انٹرویوز کرنا شروع کر دیا، اور حامد میر صاحب نے بھی جو ہے بھرپور انداز میں اس انٹرویو میں پاکستان کے خلاف تقاریر کی کہ میری جان کو اتنا خطرہ ہے، مجھے لگتا ہے کہ کبھی کوئی گاڑی مجھے کچل دے گی، کبھی وہ کیا کہہ رہے تھے اور کبھی وہ کیا کہہ رہے تھے۔ حامد میر نے خود پر ہونے والے ہر حملے کا الزام جو ہے ہمیشہ اداروں پر خاص کر ISI پر لگایا ہے، لیکن وہ یہ بھول جاتے ہیں، اور انہوں نے اپنے اس انٹرویو میں جو ہے وہ 100% یہ یقین دلانے کی کوشش کی کہ پاکستان جو ہے وہ رہنے کے قابل نہیں ہے، خاص طور پر کسی صحافی کے لیے رہنے کے قابل نہیں ہے۔ تو میر صاحب سے ایک سوال ہے کہ اسی پاکستان میں جو ہے وہ آپ پرائم ٹائم کے سب سے بڑے چینل کے پرائم ٹائم کے اینکر ہیں، اور آپ جو ہے وہ جس ملک نے آپ کو اتنا کچھ دیا ہے آپ اسی کے خلاف جو اس طرح کی غلاظت اگل رہے ہیں۔ ایک اکاؤنٹ جو ہے وہ حامد میر صاحب کا کل پکڑا گیا، ایک ینگ یوٹیوبر ہیں، ینگ جرنلسٹ ہیں شہاب الدین صاحب، انہوں نے جو ہے وہ اپنے یوٹیوب چینل پر ہی اس کا انکشاف کیا تھا کہ کس طرح سے حامد میر کا ایک اکاؤنٹ جو ہے وہ انڈیا سے رن ہو رہا تھا، اور ان کی یہ ویڈیو اپلوڈ کرنے کی دیر تھی کہ کچھ ہی گھنٹوں بعد جو ہے وہ اکاؤنٹ ہی ڈیلیٹ کر دیا جاتا ہے۔ اب حامد میر صاحب سے کوئی پوچھے کہ کیا اب بھی آپ پر غداری کا مقدمہ درج نہیں ہونا چاہیے؟ کل سے حامد میر صاحب نے بہت ساری اپلیکیشن جو ہے وہ ٹویٹر پر اپلوڈ کرنا شروع کی ہوئی ہیں کہ فلانی جگہ سے ان کے خلاف درخواستیں موصول ہو رہی ہیں، مختلف تھانوں میں جو ہے وہ ان کے خلاف درخواستیں دی جا رہی ہیں کہ ان پر غداری کا مقدمہ درج کیا جائے۔ تو حامد میر صاحب جو ہے ان تمام افراد سے پوچھ رہے ہیں کہ انہوں نے ایسا کیا کیا ہے جس پر ان کے خلاف جو ہے وہ غداری کا مقدمہ درج ہونا چاہیے۔ تو میری نظر میں تو یہ جو اکاؤنٹ پکڑا گیا جو کہ انڈیا سے رن ہو رہا تھا، سب سے پہلے تو اسی پر غداری کا مقدمہ درج ہونا چاہیے، اور یہی ساری چیز واضح کرتا ہے کہ وہ کس کی زبان بول رہے ہیں، کس کے ایجنڈے پر کام کر رہے ہیں۔ اب ذرائع یہ بتا رہے ہیں کہ حامد میر صاحب جو ہے وہ جھک چکے ہیں اور معافی مانگ رہے ہیں میر شکیل صاحب سے اپنے چینل سے کہ کسی طرح سے جو ہے ان کو نوکری پر بحال کر دیا جائے، کیونکہ ابھی تک کسی چینل سے ان کو آفر نہیں آئی، کسی ادارے سے ان کو جواب موصول نہیں ہوا۔ تو اب یہ معافی جو ہے وہ کہاں جا کر رکتی ہے اور اس کا کوئی فائدہ ہوتا بھی ہے یا نہیں، اس حوالے سے جو بھی اپڈیٹ ہوگی وہ آپ کے ساتھ ضرور شیئر کروں گی۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔